बांग्लादेश ने रावलपिंडी में तारीख बना दी। पहली बार पाकिस्तान से टेस्ट मैच जीत गया। मेजबान टीम को 10 विकेट से शिकस्त। पांचवें रोज पाकिस्तान की मजबूत बैटिंग लाइन रेत की दीवार साबित हुई। पूरी टीम 146 रन पर ढेर हो गई। कप्तान शान मसूद ने 14, अब्दुल्ला शफीक ने 37 रन बनाए। बाबर दूसरी इनिंग्स में भी नाकाम। सऊद शकील और आगा सलमान कोई रन ही न बना सके। मोहम्मद रिजवान की निस्फ सेंचुरी ने खसारा खत्म किया। 29 रन की बढ़तरी दिलाई। पहली इनिंग्स में 117 रन की बढ़तरी की बदौलत बांग्लादेश को सिर्फ 30 रन का हदफ मिला, जिसे उन्होंने बआसानी पूरा कर लिया। टेस्ट सीरीज ए स्पोर्ट्स और एयरवेज ऐप पर बराह रास्त दिखाई जा रही है। पिच को समझने में हमसे गलती हुई, इस वजह से 3 फास्ट बॉलर्स रखे। मौसम की वजह से हमें लगा था 5वां दिन मुकम्मल नहीं होगा। कौमी कप्तान शान मसूद की मैच के बाद गुफ्तगू, कहा चौथे रोज मैच में वापस आने की कोशिश की। ड्रॉ की तरफ लेकर जाने में दबाव में गलतियां होती हैं। शिकस्त का कोई बहाना नहीं हो सकता। बांग्लादेशी कप्तान नजमुल हसन शंटू ने कहा, हमारे बल्लेबाजों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। मुशफिकुर रहीम समेत पूरी टीम को क्रेडिट देता हूं। जो टीम जीती उसका फोकस क्रिकेट पर था। हमारा फोकस क्रिकेट के बजाय मैनेजमेंट पर था। साबिक क्रिकेटर तौसीफ अहमद कहते हैं, जब गिलेस्पी आ गए हैं तो अजहर महमूद का क्या काम है। किसी पर कराची तो किसी पर पेशावर का दबाव है। साबिक क्रिकेटर बासित अली बोले, बांग्लादेश ने बता दिया दोस्ती यारी से नहीं मेहनत से खेला जाता है। हमारे खिलाड़ी सोशल मीडिया के प्लेयर्स बने हुए हैं। ये पाकिस्तान के लिए नहीं अपनी रैंकिंग के लिए खेल रहे हैं। मकरान कोस्टल हाईवे पर जायरीन की बस खाई में गिर गई। 12 अफराद जाँ बहक, 30 जख्मी। हादसा बिजी टॉप के करीब ब्रेक फेल होने पर पेश आया। 50 मुसाफिरों की गुंजाइश वाली बस में 70 अफराद सवार थे जो ईरान से पंजाब जा रहे थे। सदर आसिफ जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी का हादसे में जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार। जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलतें फराहम करने की हिदायत। तहरीक इंसाफ में अंदरूनी इख्तलाफात खत्म करने के लिए कमेटी तश्कील। साबिक सदर आरिफ अलवी सरबराह मुकर्रर। कमेटी अरकान का चुनाव भी आरिफ अलवी खुद करेंगे। जराये का कहना है, आरिफ अलवी इख्तलाफात रखने वाले रहनुमाओं से मुलाकात में तहफ़्फ़ुज़ात सुनेंगे और 1 हफ्ते में इख्तलाफात के खात्मे के लिए तजावीज़ देंगे। सदर आसिफ जरदारी ने मौलाना फजल रहमान से 2/3 अक्सरियत के लिए मुलाकात की। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद अजज़ई कहते हैं, सिर्फ 9 मई की नहीं दूसरे मामलात की भी तहकीकात होनी चाहिए। इंतखाबात में PTI जीत चुकी है, हुक्मरानी भी उनका हक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाहौर में जलसे की इजाजत के लिए डिप्टी कमिश्नर को 5वीं दरखास्त दे दी। तहरीक इंसाफ ने लाहौर में 27 अगस्त को जलसे का ऐलान कर रखा है। इत्तेहादियों की कोऑर्डिनेशन कमेटी का गवर्नर हाउस लाहौर में इजलास। पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात पर बातचीत। नून लीग की जानिब से इसहाक डार, मरियम औरंगजेब, मलिक मोहम्मद अहमद खान और पीपल्स पार्टी की तरफ से राजा परवेज अशरफ, नदीम अफजल चंद, हसन मुर्तजा और अली हैदर गिलानी शरीक। पावर शेयरिंग के वादों पर अमल दरामद का जायजा। हसन मुर्तजा कहते हैं, नून लीग से कोई बड़ा मुतालबा नहीं, तरक्याती मंसूबों और अहम इक़दामात पर एतमाद में लिया जाए। बिजली के बिलों में रिलीफ देने पर एतमाद में नहीं लिया गया। जिसने इस मुल्क के साथ गद्दारी की, इसको जानबूझ के नुकसान पहुंचाया, उसका अंजाम बड़ा भयानक होता है। जिसने भी मुल्क के साथ गद्दारी की उसका अंजाम भयानक हुआ। जब मुल्क तरक्की कर रहा होता है तो छुपे हाथ आके टांगे खींचते हैं। नायब वजीर आजम इसहाक डार कहते हैं, जिस मुल्क को 24वीं बेहतरीन मईशत बनाया था वो 4 साल में गिरकर 47वें नंबर पर आ गया। जितने मसाइल हैं वो मौशी नुकसान की वजह से है। कोशिश है जल्द मईशत बहाल हो, आवाम के लिए आसानी पैदा करें। बुशरा
عائشہ صاحبہ کی، رؤوف حسن صاحب اور حلیمہ خان صاحبہ کی جو گفتگو سامنے آئی ہے، اس کے بعد جو ہے کوئی کسی ثبوت کی ضرورت نہیں رہتی. جیلوں میں جو گفتگو ہے وہ صیغہ راز میں نہیں رہتی، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ہر موومنٹ جو ہے وہ ریکارڈ ہو رہی تھی. اس سے بہت بڑا جھوٹ، جلسہ ناکام ہو رہا تھا، جلسہ جو ہے ملتوی کر دیا. پی ٹی آئی جعلی بیانیاں بنا رہی ہے جس کا مقصد دوبارہ نومئی کرنا ہے. یہ چاہتے ہیں ایسے حالات کر دیے جائیں کہ سنبھالے نہ جائیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کی سیالکوٹ میں گفتگو، کہا 6-7 ماہ میں بہت سی ناکام سازشیں ہوئیں، آج تحریک انصاف کئی حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے. حلیمہ خان اور رؤوف حسن کی گفتگو کے بعد کسی ثبوت کی ضرورت نہیں رہتی. ان کی ہمارے ساتھ اتنی دشمنی نہیں جتنی آپس میں ہے. قانون نافذ کرنے والے اداروں کی پتنال خوارج کے خلاف بڑی کامیابی، 2 خارجی دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا. پولیس کا کہنا ہے 24 اگست کو تھانہ تونسا کی حدود میں دہشت گرد گروپ موجود تھا. پولیس پہنچی تو دہشت گردوں نے فائرنگ شروع کر دی. جوابی کارروائی میں 2 خارجی دہشت گرد مارے گئے. فائرنگ کے تبادلے میں ایس ایچ او، سب انسپکٹر اور کانسٹیبل زخمی ہوئے. آر پی او ڈی جی خان سجاد منچ کا کہنا ہے دہشت گردوں سے مقابلہ کر کے ان کو ختم کریں گے. صادق آباد کے کچے سے مخفی کانسٹیبل احمد نواز کو بازیاب کرا لیا گیا. آئی جی پنجاب کے احمد نواز کے اہل خانہ سے ملاقات، بازیابی پر مبارکباد. کہا پنجاب پولیس کا ہر جوان اہم ہے. احمد نواز کی بازیابی اولین ترجیح تھی. کچے سے تمام شرپسندوں کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے. ذرائع کا کہنا ہے مخفی اہلکار کی بازیابی ملزم جبار کی جیل سے رہائی کے بعد ہوئی. اندھر گینگ نے جبار کی رہائی کی خوشی میں ہوائی فائرنگ بھی کی. ڈاکو کے حملے میں شدید زخمی کانسٹیبل بلال کو ایئر ایمبولنس کے ذریعے لاہور منتقل کر دیا گیا. میرا نام ڈاکوؤں کے سر کی قیمت والی لسٹ میں کیوں ڈالا؟ ڈاکو شاہد لون نے محکمہ داخلہ پنجاب کے نمبر پر کال کر دی. لسٹ میں پہلے نمبر پر موجود ڈاکو نے کہا جنہوں نے پولیس اہلکاروں کو شہید کیا ان میں سے کسی کا نام اشتہار میں نہیں دیا گیا. پولیس اہلکاروں کی گاڑی پھنسی تو کسی نے مدد نہیں کی. افسران کے خلاف کارروائی کی جائے. حکومت پنجاب نے 20 ڈاکوؤں کے سر کی قیمت 1 کروڑ مقرر کی تھی. آئی پی پیز کا تسلط ہے. ذرا سے یہ ظلم کا نظام جو موجود ہے اس پر کوئی پارٹی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آئی پی پیز کو بنانے والے اور ان کو چلانے والوں میں یہ ساری جماعتیں شامل ہیں. آئی پی پیز کے ظلم پر کوئی جماعت بات کرنے کو تیار نہیں. آئی پی پیز کو انکم ٹیکس مد میں بھی چھوٹ دی گئی ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں آئی پی پیز کو 1 سال کی ادائیگیاں نہ کی جائیں تو ملک کو مفت بجلی ملے گی. 28 اگست کو پورے ملک میں ہڑتال ہوگی. اب کسی سے اتحاد نہیں کریں گے. ہمارا اتحاد عوام کے ساتھ ہو چکا. اگر پکے کے ڈاکو کچے کے ڈاکوؤں کی سرپرستی چھوڑ دیں تو یہ کچھ نہیں کر سکتے. پاکستان نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شرکت کی دعوت دے دی. پاکستان میں شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس 15 اور 16 اکتوبر کو ہوگا. آئین کو الٹا پلٹا کے 2 مختلف متضاد فیصلے آپ کے سامنے ایک تسلسل سے آ رہے ہیں. آدھے لوگ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ تھا، آدھے کہتے ہیں نہیں اس کا مطلب یہ تھا. ایک درمیان میں بولتا ہے دونوں ہی ہو سکتے ہیں مگر یہ والا لے لیتے ہیں. یہ بڑی بات اب واضح ہو گئی ہے کہ قانون میں بھی اور آئین میں بھی جس جگہ پہ وضاحت چاہیے وہ وضاحت آنی چاہیے. حکومت کا اگلے ہفتے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلانے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق اجلاس میں اہم بل منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا. وفاقی وزیر مصدق ملک کہتے ہیں جس قسم کے فیصلے آ رہے ہیں آئینی ترمیم ملک کی ضرورت ہے. آئین کو الٹ پلٹ کر کے متضاد فیصلے تسلسل سے آ رہے ہیں. ہمیں کچھ چیزیں تبدیل اور ان کی وضاحت کرنا ہوگی. چیف جسٹس کی مدت ملازمت سے متعلق ترمیم کے سوال پر کہا دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ سب سے بزرگ شخص کو ہی عہدہ دیا جائے. ہر جگہ بہترین شخص کو لگایا جاتا ہے. وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں ججز کی مدت ملازمت بڑھانے کا معاملہ زیر غور نہیں. مشترکہ اجلاس میں آئینی ترمیم نہیں لائی جا سکتی. جو قیاس آرائیاں ہیں اس میں حقیقت نہیں. اگلے ہفتے مشترکہ اجلاس کا تھوڑا بہت امکان ہے. صدر مملکت آصف زرداری کی مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات. وزیر داخلہ محسن نقوی بھی موجود تھے. سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی. صدر آصف زرداری نے مولانا فضل الرحمان کو بندوق کا تحفہ دیا. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں صدر آصف زرداری نے ذاتی تعلقات کی بنیاد پر مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی.
उस वक्त मौलाना फजल रहमान पीटीआई के मसीहा हैं। वो समझते हैं सारे मसाइल से मौलाना ही निकालेंगे। 100% यकीन है जलसा बानी पीटीआई ने मनसूख नहीं किया। बानी पीटीआई चाहते हैं चाहे पांव पकड़ने पड़े लेकिन उन्हें एनआरओ मिल जाए। पीटीआई में उस वक्त 5 फ्रेंचाइजेस चल रही हैं। और बरतानिया में जहरीली गैस से भरे बादलों ने खतरे की घंटी बजा दी। हुकाम के लोगों को घरों में रहने की हिदायत। बरतानवी मीडिया के मुताबिक आइसलैंड में आतिशफशा फटने से बरतानिया के कई इलाकों में सल्फर डाइऑक्साइड के बादल छा गए। शिमाली यूरोप और स्कैंडिनेविया के इलाकों में भी जहरीली गैस के बादल। माहिरीन का कहना है इससे सांस लेने में दुश्वारी, आंखों में जलन, जुकाम, खांसी और जल्द की बीमारी हो सकती है। नीदरलैंड के फुटबॉलर अनवार अलगाजी का गजा के बच्चों के लिए 5 लाख यूरो अतिया करने का ऐलान। गुज़श्ता साल अलगाजी को फलस्तीन के हक में आवाज बुलंद करने पर मुअत्तल और मुआहिदा खत्म कर दिया गया था। अदालत ने मुअत्तली गैर कानूनी करार देकर 9 माह की उजरत देने का भी हुक्म दिया। अलगाजी ने क्लब से मिलने वाले रकम में से 5 लाख यूरो फलस्तीन के बच्चों के लिए देने का ऐलान किया। विमेंस T20 वर्ल्ड कप में फातिमा सना पाकिस्तान टीम की क़यादत करेंगी। साबिक कप्तान निदा डार खिलाड़ी की हैसियत से टीम में शामिल होंगी। सादिया इकबाल की शमूलियत फिटनेस से मशरूत है। मेगा इवेंट 3 से 20 अक्टूबर तक मुत्तहदा अरब इमारात में खेला। और सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते। रोमानवी शायर अहमद फराज को मदाहों से बिछड़े 16 बरस बीत गए। अहमद फराज ने अपने लफ्ज़ों से शायरी को नई जिहतों से रोशनास कराया।